बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें इंतजार खत्म, बच्चों के लिए आ गई अच्छी खबर। स्कूलों में मौसमी सरमा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। 22 दिसंबर से 10 जनवरी 2026 तक तातीलात होंगी। फैसला बढ़ती हुई सर्दी की शिद्दत और तलबा की सेहत के तहफ़्फ़ुज़ को मद्देनजर रखते हुए किया गया। जी बिल्कुल, स्कूलों में मौसमी सरमा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। 22 दिसंबर से 10 जनवरी 2026 तक तातीलात होंगी। फैसला बढ़ती हुई सर्दी की शिद्दत और तलबा की सेहत के तहफ़्फ़ुज़ को मद्देनजर रखते हुए किया गया है। तो स्कूलों में मौसमी सरमा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। छुट्टियां 22 दिसंबर से शुरू होकर 10 जनवरी 2026 को ख़त्म होंगी और ये फैसला बढ़ती हुई सर्दी की शिद्दत और तलबा की सेहत के तहफ़्फ़ुज़ को मद्देनजर रखते हुए किया गया है। ट्रैफिक पुलिस का भारी चालानों का जाल, हजारों ड्राइवर शिकंजे में फंस गए। 2 दिन में 12,236 से ज्यादा अफराद को जुर्माने। अब लाइसेंस बनवाएं या गाड़ी थाने छोड़ जाएं, कानून का शिकंजा कसते ही लाइसेंस के दफातर में रश बढ़ गया। सुबह सवेरे ही दफातर के बाहर आवाम की लाइनें लग गईं। 24 घंटे में पंजाब भर से रिकॉर्ड 1,68,000 अफराद ने लाइसेंस बनवा लिया। मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में तरमीम के बाद नए जुर्मानों की भरमार, शहरियों के धड़ाधड़ चालान किए जा रहे हैं। मुख्तलिफ खिलाफ वर्जियों पर 2 रोज में 12,236 से जायद चालान कर दिए गए। मुख्तलिफ खिलाफ वर्जियों में 958 मुकदमात दर्ज किए गए। सबसे ज्यादा मुकदमात वन वे की खिलाफ वर्जी पर दर्ज हुए। नए ऑर्डिनेंस के मुताबिक मोटरसाइकिल का कम से कम जुर्माना 2,000, रिक्शे का चालान कम से कम 3,000 का जारी किया जा रहा है। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर कार और जीप का कम से कम जुर्माना 5,000 है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ट्रैक्टर ट्रॉली और दीगर कमर्शियल गाड़ियों का कम से कम जुर्माना 10 से 20,000 है। कम उम्र अफराद के खिलाफ मुकदमात के बजाय बगैर हेलमेट, वन वे और बगैर लाइसेंस खिलाफ वर्जी पर सिर्फ चालान किए जा रहे हैं। दूसरी जानिब जुर्मानों के बावजूद शहर में ट्रैफिक हादसात का सिलसिला ना रुक सका। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक 24 घंटे के दौरान 261 ट्रैफिक हादसात रिपोर्ट हुए। ट्रैफिक हादसात की जद में आकर 5 अफराद जाँ बहक जबकि 305 जख्मी हुए। 108 शदीद जख्मियों को तिबी इमदाद के लिए मकामी अस्पतालों में मुंतकिल किया गया। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक हादसा ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी के बायस पेश आए। मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में तरामीम के खिलाफ दरख्वास्त मुस्तरद। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार दे दी। चीफ जस्टिस ने कहा, हुकूमत ने कानून बना दिया है, इस पर अमल करें। अरब ममालिक में 1 लाख दिरहम तक जुर्माना है। आप कानून खत्म करवाने आ गए, वालिदैन भी जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करते। हुकूमत ने कानून बना दिया, इस पर अमल करे। अरब ममालिक में 1 लाख दिरहम तक जुर्माना है। आप कानून खत्म कराने आ गए, वालिदैन भी जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करते। चीफ जस्टिस आलिया नीलम के मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में तरामीम के खिलाफ दरख्वास्त पर रिमार्क्स। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट आलिया नीलम ने एडवोकेट आसिफ शाकिर की दरख्वास्त को नाकाबिले समाअत करार देकर मुस्तरद कर दिया। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि तरक्की याफ्ता ममालिक में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर सख्त जुर्माने मामूल है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि जुर्माने ज्यादा रखे गए हैं ताकि लोग खिलाफ वर्जी से बाज रहे। 5,000 कम उम्र बच्चे वन वे की खिलाफ वर्जी के बाइस हादसात में जख्मी या जाँ बहक हो चुके हैं, जो संगीन सूरत हाल को जाहिर करता है। दलाइल सुनने के बाद अदालत ने तरामीम को कलअदम करार देने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। यहाँ आपको बताएं कि बागों का शहर आलूदगी के हाथों यरगमा। लाहौर आज भी दुनिया का आलूदा तरीन शहर रहा। एयर क्वालिटी की मजमूई शरह 324 रिकॉर्ड की गई। बरकी रोड का AQI 743 रहा। बारिश के सिर्फ 10% चांसेस हैं। बागों का शहर आलूदगी के हाथों यरगमाल। लाहौर आज भी दुनिया का आलूदा तरीन शहर रहा। शहर के एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 324 रिकॉर्ड की गई। शहर के बेशतर इलाकों में आलूदगी की शरह 700 से बढ़ गई। बरकी रोड पर फिजाई आलूदगी की शरह 743 रिकॉर्ड की गई। कैंट में AQ लेवल 464, CEPR ऑफिस में शरह 457 रही। इकबाल टाउन में शरह 394, अस्करी 10 में शरह 237, DHA फेज 5 में फिजाई आलूदगी की शरह 186 रिकॉर्ड की गई। माहिरीन का कहना है कि शहरी मास्क का इस्तेमाल करें और खुली फिजा में वर्जिश से गुरेज करें। माहिरीन ने शहरियों को ज्यादा से ज्यादा पानी के इस्तेमाल को यकीनी बनाने और दीगर एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद की हिदायत की। विफाक 34 रुपए से कम पर बिजली नहीं दे पाया। एनर्जी का इशू 17 साल से चल रहा है। पंजाब में 10 रुपए एनर्जी टैरिफ ज्यादा रहा। खित्ते में मुकाबला करना मुश्किल हो गया। साबिक विफाक के वजीर और पैटर्न इन चीफ एप्टिमा डॉक्टर गौहर एजाज का तकरीब से खिताब। गौहर एजाज ने कहा, $19 बिलियन की टेक्सटाइल एक्सपोर्ट में धागा $2 बिलियन रह गया। हमारी 12 सेंट एनर्जी और खित्ते में 6 सेंट है। सूबाई वज़ीर खेल फैसल घोघर भी हमरा थे।
صوبائی وزیر کھیل اور توانائی فیصل ایوب کھوکھر نے ایپٹما ہاؤس کا دورہ کیا۔ سیکرٹری توانائی ڈاکٹر نوید، ایڈیشنل سیکرٹری توانائی محمد ماجد اقبال، ایم ڈی پنجاب پاور ڈیولپمنٹ بورڈ ثانیہ ہمراہ تھے۔ گروپ لیڈر ایپٹما ڈاکٹر گوہر اعجاز، مرکزی چیئرمین کامران ارشد، چیئرمین پنجاب اسد شفیع، ایس ایم نبیل اور دیگر ایپٹما ممبران موجود تھے۔ پیٹرن چیف ایپٹما ڈاکٹر گوہر اعجاز نے کہا کہ پنجاب کی صنعت انرجی کا مسئلہ حل کیے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتی۔ ہم دوبارہ سے بات کرتے ہیں، ہم لگانے کو تیار ہیں ونڈ پاور، ونڈ کوریڈورز میں ہمیں آپ مدد دے دیں، ٹرانسمیشن لائنز ڈال دیں، ہم اپنے لگا دیتے ہیں کارخانے، اور اپنے کوریڈورز کو ہم سارے یونٹس اکٹھے ہوتے ہیں، ہم یہ ونڈ پاور کے پلانٹس ڈفرینٹ کلسٹرز میں لگاتے ہیں، اور یہ ونڈ آپ ٹرانسمیشن لائن لگا دیں ہمارے سینٹرز میں، ہم آپ کو اس کی اسٹرکچر اسٹریٹجی دیں۔ ٹرانسمیشن لائن 12 مہینے کے اندر ڈل جائے گی، 12 مہینے کے پلانٹ لگ جائیں گے، ہم 12 مہینے اس کورس پہ چلے جاتے ہیں۔ کامران ارشد نے کہا کہ 18ویں آئینی ترمیم کا سب سے زیادہ نقصان پنجاب کو ہوا، بجلی کی قیمت کی وجہ سے پنجاب ڈی انڈسٹریلائز ہو رہا ہے۔ اسد شفیع بولے، خطے میں اس ٹیرف پر مسابقتی فضا ممکن نہیں۔ فیصل ایوب کھوکھر نے کہا، آئندہ 3 سال میں بجلی کا مسئلہ مستقل بنیادوں پر حل کریں گے۔ آپ نے بات کی پالیسی میں چینجز چاہیے تو وہ بھی ہم کریں گے، آپ ہمیں سجیسٹ کریں گے کہ ہمیں ٹرانسمیشن لائن سے یہ فائدہ ہوتا ہے، اس کی یہ ROI ہے، ہم وہ بھی کریں گے۔ آپ ہمیں سجیسٹ کریں گے جی کہ یہ ونڈ پلانٹس لگنے چاہیے، ادھر لگنے چاہیے، کلر کہار میں لگنے چاہیے، راجن میں، پوٹوہار میں۔ میں ابھی چیمہ صاحب آپ کے کہنے سے پہلے آپ نے سولر کو علیحدہ بولا، آپ نے ونڈ کو علیحدہ بولا، یہ میں چیز سیکرٹری صاحب سے 2 دن پہلے ڈسکس کر رہا تھا کہ ہم نے ہائبرڈ ماڈلز پہ جانا ہے، ہمیں ہر چیز کا ایک سولوشن ڈھونڈنا ہے۔ اگر ریجنلی کمپیٹیٹیو انرجی ٹیرفز RCET دیے جائیں تو پاکستان ترقی کر سکتا ہے اور صنعت کاری ہو سکتی ہے اور ایکسپورٹ بڑھ سکتی ہے، اور اسی چیز کے لیے ہم آج بھی اسٹرگل کر رہے ہیں۔ اینڈ فیڈرل گورنمنٹ میں یہ چیز ہم نے جام کمال صاحب کے ساتھ، ہارون اختر صاحب کے ساتھ، علی پرویز صاحب کے ساتھ، اویس لغاری صاحب کے ساتھ یہ ٹیک اپ کی ہوئی ہے۔ جو لوگ دھاگا اور کپڑا بناتے ہیں ان کو بجلی کی ریکوائرمنٹ بہت زیادہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو اکثر یہ بھی ہو جاتا ہے کہ ہم انسینٹیو بنا دیتے ہیں اور ہم کہہ دیتے ہیں کہ یار ویلیو ایڈیڈ والوں کو انسینٹیو دے دو، بٹ یار اس کو دھاگا سستا تو تبھی ملے گا جب سب کی بجلی سستی ہوگی۔ تو دیٹ از وائی وی آلویز سے کہ آپ کو جو یہ ریٹ کام کرنا ہے نا، آپ صرف یہ نہیں کہہ سکتے جو بندہ ایکسپورٹ کر رہا ہے، یار وہ بندہ ایکسپورٹ تو تب کرے گا جب میرے سے دھاگا سستا لے گا اور میرے سے کپڑا سستا لے گا، تب جا کے وہ ایکسپورٹ کر پائے گا۔ اس موقع پر بجلی کی قیمت اور اس سے متعلقہ مسائل سے نمٹنے کے لیے وزارت توانائی اور ایپٹما پر مشتمل کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ گندگی پھیلاؤ گے تو سزا پاؤ گے، کمرشل ایریاز اور سڑک پر گندگی پھیلانے والے قانون کے شکنجے میں آئیں گے۔ صفائی والی گاڑیاں بھی اب الیکٹرک وہیکلز ہوں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، یونین کاؤنسلز میں صفائی کے ہیروز کی تعداد بڑھانے کا فیصلہ، اتوار کو بھی ڈیوٹی۔ کمرشل ایریاز اور سڑک پر گندگی پھیلانے والے قانون کے شکنجے میں آئیں گے۔ گندگی پھیلانے والوں کو جرمانے ہوں گے۔ ہر گندگی پھیلانے والا شہری 15 دن کے بعد قانون کی گرفت میں آئے گا۔ ستھرا پنجاب کے تحت ہر یونین کونسل میں صفائی کے ہیروز کی تعداد بڑھائی جائے گی۔ پہلی مرتبہ اتوار کے روز بھی صفائی کے لیے عملہ تعینات ہوگا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ کوڑے سے بھی آمدنی اور انرجی پیدا کی جائے گی۔ پنجاب میں صفائی والی گاڑیاں اب ماحول دوست الیکٹرک وہیکلز ہوں گی۔ وزیر اعلیٰ نے ویسٹ ٹو ویلیو پروجیکٹ کے لیے 10 جنوری تک جامع پلان طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ستھرا پنجاب کی گاڑیوں کو الیکٹرک وہیکل متعارف کروانے کا حکم دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ شفافیت کے لیے ستھرا پنجاب میں تنخواہوں اور ادائیگی کا سسٹم ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے۔ گاڑیوں کی چیکنگ کے لیے وہیکل ٹریکنگ مینجمنٹ سسٹم اور لائیو کنٹینر مانیٹرنگ جاری ہے۔ ویسٹ کمپنیوں کے لیے KPIs کا مطابق مارکس دے کر کارکردگی کا تعین کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ شہروں اور دیہات کی صفائی کا جامع نظام برسوں پہلے بننا چاہیے تھا۔ زیرو سے آغاز کیا، وقت کے ساتھ ستھرا پنجاب پروجیکٹ میں بہتری لا رہے ہیں۔ دوسری جانب CEO LWMC بابر صاحب الدین DG ستھرا پنجاب اتھارٹی مقرر ہو گئے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق بابر صاحب الدین 2 سال 10 ماہ سے CEO LWMC کی ذمہ داری نبھا رہے ہیں۔ بابر صاحب الدین نے ستھرا پنجاب پروگرام کی پنجاب بھر میں لانچنگ پر اہم کردار ادا کیا۔ اب یہاں پر آپ کو بتائیں، موٹر وے سمیت اہم شاہراہوں پر الیکٹرک وہیکل چارجر اسٹیشن لگانے کا فیصلہ کیا گیا۔ 3000 اسٹیشن لگانے کا ہدف دیا گیا ہے۔ لیسکو سمیت دیگر کمپنیز کو چارجنگ اسٹیشنز کو کنیکشن دینے کا حکم جاری۔ 113 درخواستیں منظور، چارجنگ اسٹیشن لگانے کی منظوری دے دی گئی۔
मोटरवेज और अहम शाहराहों पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चार्जिंग स्टेशन लगाने का फैसला कर लिया। विफाक ने निका और वजारत इंडस्ट्री को 5 साल में 3000 चार्जिंग स्टेशन लगाने का हदफ दे दिया। पेशावर से लेकर कराची तक मोटरवेज पर 40 इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चार्जिंग स्टेशन लगाए जाएंगे। जराये ने बताया कि इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन लगाने की हतमी मंजूरी निका की जानिब से दी जाएगी। निका में अब तक 168 इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन लगाने की दरख्वास्तें दी गई हैं, जिनमें से 113 दरख्वास्तें मंजूर करते हुए चार्जिंग स्टेशन लगाने की मंजूरी दे दी गई। विफाकी हुकूमत ने इलेक्ट्रिक चार्जिंग व्हीकल स्टेशन पर टैरिफ रेट इंतहाई कम मुकर्रर कर रखा है। चार्जिंग स्टेशन लगाने वालों को मुनाफे की शरह भी मुख्तस की जाएगी। यहाँ आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब के डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत निकासियाब सीवरेज सिस्टम की अपग्रेडेशन और पुख्ता सड़कों की तामीर के लिए 8 अरब 26 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी दे दी गई है। बड़े अफसरान के घरों में बिजली का जदीद निज़ाम GOR1 में बिला तातुल बिजली के लिए 1 अरब 66 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। टाउन हॉल के रेगुलेशन ब्लॉक की तारीखी हैसियत में बहाली का मंसूबा है। रेगुलेशन ब्लॉक मंसूबे पर काम का बाकायदा आगाज कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब के डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत निकासियाब सीवरेज सिस्टम की अपग्रेडेशन और पुख्ता सड़कों की तामीर के लिए 8 अरब 26 करोड़ के फंड्स की मंजूरी दे दी गई। हुकूमत का कहना है कि इस प्रोग्राम से सैलाबी सूरत हाल में बेहतरी, शहरी इलाकों में पानी खड़ा होने के मसाइल में कमी और ट्रांसपोर्ट के निजाम में नुमाया बेहतरी आएगी। फंड्स की फ्राहमी के बाद काम मरहलावार शुरू किया जाएगा। पंजाब हुकूमत ने बड़े अफसरान के घरों में बिजली की फ्राहमी यकीनी बनाने के लिए 1.66 अरब के मंसूबे की मंजूरी दे दी। PND बोर्ड ने मंसूबे के तहत जदीद बरकी तनसीबात लगाने, ज़ेरे ज़मीन केबलिंग, निकासियाब के निजाम को बेहतर बनाने और सब स्टेशन की अपग्रेडेशन की मंजूरी। अपग्रेडेशन के बाद GOR1 में रिहाइश पजीर आला सरकारी अफसरान को बिला रुकावट बिजली की फ्राहमी मुमकिन होगी। टाउन हॉल की रेगुलेशन ब्लॉक की तारीखी हैसियत में बहाली के मंसूबे पर काम का आगाज कर दिया गया है। रेगुलेशन ब्लॉक के दफातर, राहदारी और फसाड पर काम वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी की माहिरीन की निगरानी में हो रहा है। मंसूबे पर 5 करोड़ रुपए की लागत आएगी। मंसूबा आइंदा साल के वक्त तक मुकम्मल होगा। अब यहाँ पर आपको बताएं, CBD कार्ड डिस्ट्रिक्ट कलमा चौक पर 5 स्टार होटल बनाया जाएगा। होटल 3 साल कंस्ट्रक्शन पीरियड और 25 साल अराजी लीज पर दिया जाएगा। 35 मंजिला 5 स्टार होटल की लागत का तखमीना 70 अरब से जायद लगाया गया है। कार्ड डिस्ट्रिक्ट कलमा चौक पर 5 स्टार होटल बनाया जाएगा। CBD कार्ड डिस्ट्रिक्ट में 10-10 कनाल के 4 कमर्शियल प्लाटों को जोड़कर 41 कनाल अराजी 5 स्टार होटल के लिए मुख्तस कर रहा है। होटल 3 साल कंस्ट्रक्शन पीरियड 25 साल अराजी लीज पॉलिसी के तहत दिया जाएगा। जराये के मुताबिक CEO CBD इमरान अमीन वज़ीर आला को CBD और NSIT मंसूबे पर ब्रीफिंग भी देंगे। वज़ीर आला के सामने लाहौर के सेंटर CBD में 5 स्टार होटल का मंसूबा पेश किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब को बतौर चेयरपर्सन CBD मंसूबों और पेशरफ से आगाह करके मंजूरी ली जाएगी। CBD 5 स्टार गैर मुल्की कंपनी से दरख्वास्तें तलब करेगा। जराये के मुताबिक CBD ने 200 से ज्यादा रूम के 30 से 35 मंजिला 5 स्टार होटल की लागत का तखमीना 70 अरब से ज्यादा लगा रखा है। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर ने सालाना तरक्याती फंड खर्च न करने पर स्कूलों से लाखों रुपए के फंड्स वापस मांग लिए, जबकि सरकारी स्कूलों को बिजली के बिलों की अदायगी में मसाइल का सामना है। महकमा स्कूल एजुकेशन ने स्कूलों को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने के लिए खर्च होने वाले बिजली के यूनिट की तफसीलात मांग ली है। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर ने सालाना तरक्याती फंड खर्च न करने पर स्कूलों से लाखों रुपए की फंड्स वापस तलब कर लिए। जराये के मुताबिक जमीनी हकायक का जायजा लिए बगैर लाखों रुपए स्कूल सरबराहान के अकाउंट में मुंतकिल किए गए। फंड से सिर्फ स्कूलों के ग्राउंड फ्लोर पर तरक्याती काम करवाने की इजाजत थी। स्कूल काउंसिल की मंजूरी के बावजूद सेकंड फ्लोर पर फंड्स लगाने की इजाजत न दी गई। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर के मुताबिक अब तरक्याती फंड्स दीगर स्कूलों को सहूलियात पूरा करने के लिए जारी किए जाएंगे, जबकि सरकारी स्कूलों को बिजली के बिलों की अदायगी में मसाइल का सामना है। महकमा स्कूल एजुकेशन ने स्कूलों को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने के लिए खर्च होने वाले बिजली के यूनिट की तफसीलात तलब कर ली। दिसंबर 2024 में रवा साल नवंबर तक बिजली के यूनिट के इस्तेमाल की तफसीलात मांगी गई हैं। तफसीलात के साथ स्कूल सरबराहान को 1 माह के बिजली के बिल की कॉपी भी मांगी गई। तफसीलात इकट्ठी करने के बाद जायद बिल्स वाले स्कूलों को फंड्स में रिलीफ फ्राहम किया जाएगा। दूसरी जानिब नहम की नई दरसी कुतब की मार्केट में अदम दस्तियाबी से निजी और सरकारी स्कूल के लाखों तुलबा के लिए प्री 9th क्लासेस खतरे में पड़ गई। पेक्टा की जानिब से शॉर्ट सिलेबस की दरसी कुतब शाया नहीं की गई। सिलेबस के लिए सिर्फ आउटलाइन जारी की गई है। आउटलाइन में निकाले गए सवालात के बारे ताहाल नहीं बताया गया। सरकारी स्कूल्स में प्री 9th क्लासेस का अजरा किया जाना कानून की खिलाफ वर्जी है। नई इलाजगाहों के सरबराहान के लिए मौजू अफराद की तलाश। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के DN और चीन इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के सरबराह के लिए मौजू डॉक्टर ना मिला। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ सरबराहान का तकर्रुर किए बगैर ही तिब्बी आलात और मशीनरी की खरीदारी और दिहाड़ी पर डॉक्टर्स और अमला रखने में मसरूफ है। नई इलाजगाहें फाल होने से कबल ही अफसरशाही की तरजीहात का शिकार हो गई। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ को नई इलाजगाहों के सरबराहान के लिए मौजू अफराद की तलाश खत्म नहीं हो सकी। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के
SMDN کے لیے تاحال کوئی معروف آنکولوجسٹ نہیں مل سکا۔ پنجاب اسمبلی اجلاس کے دوسرے روز بھی اراکین کی عدم دلچسپی۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان کورم پر حکومتی بنچوں سے نالاں، کہا اجلاس کی ایک روزہ کارروائی پر 5 کروڑ خرچ آتا ہے۔ اراکین کی دلچسپی کی یہ حالت ہے کہ کوئی ایوان میں نہیں آتا۔ پنجاب اسمبلی کے 36ویں اجلاس کا دوسرا روز بھی کورم کی نظر اپوزیشن رکن رانا آفتاب احمد خان کے اجلاس تاخیر سے شروع ہونے کے تذکرے پر اسپیکر ملک محمد احمد خان حکومتی ارکان پر برس پڑے۔ بولے ارکان اسمبلی کی تنخواہیں 6 سے 7 لاکھ روپے ہیں، قومی خزانے کا ہی خیال کر لیں، ایک اجلاس کے ایک دن کی کارروائی پر 5 کروڑ روپے خرچ آتا ہے۔ اگر آپ کے یہ ممبرز نہیں آ سکتے گورنمنٹ کا ریکوزیشن، آپ نے ہمارے پہ اعتراض کیا نہیں ہے، یو ہیڈ دا رائٹ ٹو پوائنٹ آؤٹ، مگر ہم نہیں پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں اس لیے کہ بیکاز یو وانٹ ٹو رن اوے ود دی سسٹم۔ آپ میں سے کوئی بتائے جی کہ ویئر از دا گورنمنٹ؟ وہ اگر ابھی آپ کا جو حالات وہ کہہ رہے ہیں، آئی کین کنسٹرو اٹ دیٹ اٹ اماؤنٹس ٹو پوائنٹنگ آؤٹ دا کورم اگین۔ وقفہ سوالات کے دوران وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات اور اپوزیشن رکن رانا آفتاب احمد میں اساتذہ کی تنخواہ پر نوک جھوک جاری رہی۔ اپوزیشن رکن سردار محمد علی خان نے محکمہ تعلیم کی پالیسی کو ہدف تنقید بنایا۔ وزیر تعلیم بولے اچھا کرنے کی کوشش کی لیکن کوئی سپر مین نہیں۔ میں تمہیں یاد کرا رہا کہ تسی کی کارنامے کیتے ہیں۔ دوسری گزارش یہ ہے سر کہ لائک آنریبل پارلیمانی سیکرٹری سیڈ different schools need, first of all let me correct the honorable member کہ یہ ٹیچر نہیں ہے اور ٹیچر کی منیمم سیلری 65,000 ہے، 38,000 بھی نہیں۔ حکومتی رکن اسمبلی صلاح الدین کھوسا نے وزیر تعلیم رانا سکندر حیات سے آبادی سے متعلق سوال پوچھا، ایوان کہکہوں سے گونج اٹھا۔ اپوزیشن رکن شیخ امتیاز نے ایوان میں کورم کی نشاندہی کی۔ اسپیکر نے اجلاس جمعے کی دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دیا۔ کیمرامین رانا آذر کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ ہمدرد فاؤنڈیشن کی جانب سے قائد اعظم لائبریری میں ناکامی افتاد نہیں استاد ہے کے عنوان سے تقریب منعقد ہوئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے خصوصی شرکت کی، کہا پرائیویٹ اور سرکاری اسکولوں میں تفریق ہمارے تعلیمی نظام پر سوالیہ نشان ہے۔ ہمدرد فاؤنڈیشن کی جانب سے قائد اعظم لائبریری میں ناکامی افتاد نہیں استاد ہے کے عنوان پر تقریب منعقد ہوئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا 60,000 ہفتہ وار خرچ کرنے والے اور سالانہ 30,000 روپے خرچ کرنے والے کا میرٹ برابر نہیں ہونا چاہیے۔ کچھ ایسے ادارے ہیں وہ بدتریج 60,000، 48,000، 41,000، 31,000 روپیہ ایک بچے پہ خرچ کر رہے ہیں۔ یہ پرائیویٹ اسکولنگ ہے، اور جو اسٹیٹ کی اسکولنگ ہے اس میں $87 ایک سال کے ایک بچے پہ خرچ ہوتے ہیں، جو ملا کر ایک سال کے 30,000 بھی نہیں بنتے، تو پھر کون سا میرٹ ہے؟ تقریب میں طلباء طالبات نے تقاریر بھی کی۔ جناب اسپیکر، ہم اکثر ناکامی کو انجام سمجھ لیتے ہیں، حالانکہ ناکامی سوچ کا نیا دروازہ کھولتی ہے۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ ہماری کوشش کہاں کمزور اور اگلا قدم کس سمت بڑھانا ہے۔ اگر ناکامی افتاد ہوتی تو 64 سالہ ایڈیسن اپنی عمر بھر کی محنت آگ سے برباد ہونے پر یہ نہ کہتا کہ اس میں ہماری ساری غلطیاں جل گئیں۔ طلباء میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین عمر سلیم کے ہمراہ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ پنجاب حکومت کا فروری کے پہلے ہفتے میں بسنت منانے کا فیصلہ۔ 25 سال بعد لاہور شہر کی وہ گہما گہمی اور رونقیں واپس آ رہی ہیں جس سے لاہور پوری دنیا میں مشہور ہوا تھا۔ لاہوریوں کے اس حوالے سے کیا تاثرات ہیں، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پنجاب کا دل 25 سال بعد وہ کاٹا ہونے کو تیار۔ حکومت پنجاب کی جانب سے بسنت کی واپسی کے اعلان نے شہریوں کی دھڑکنیں تیز کر دی۔ گلیاں، چھتیں اور دل اڑنے کو تیار۔ آئیے جانتے ہیں زندہ دلانے لاہوریوں کے اس حوالے سے تاثرات۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بہت سال بعد شہر دوبارہ سجے گا۔ یہ لاہور کا فیسٹیول ہے، ہم اسے مس کر رہے ہیں۔ بسنت کے تہوار میں وہ بھی مان جاتے تھے جو برسوں پہلے روٹھے ہوتے تھے۔ بسنت کے تہوار کے لیے تو باقاعدہ دعوتیں دی جاتی تھی۔ لاہور کا کیونکہ کلچر پیار محبت کا ہے، تو اس میں جو محبت کی جب چاشنی آتی ہے تو وہ جو بسنت ہے وہ واقعی ایک یادگار فیسٹیول بن جاتا ہے۔ تو ایک ٹائم تھا جب بسنت لاہور کی بسنت عید فیسٹیول سے بھی زیادہ اہم ہوتی تھی، اور بڑے بڑے جو جنہوں کہتے ہیں نا رسے ہوئے
वो भी आ जाते सन सिर्फ बसंत के चक्कर च। काफ़ी अर्से बाद हमें ये खुशखबरी सुनने को मिली है कि जी बसंत ऑन हो गई है। इससे पहले ये काफ़ी हम लोग ये ऊंची ऊंची जो छतें आप देख रहे हैं इस पर सारी बसंती मनाई जाती थी, तो काफ़ी अर्से से रुका हुआ था। बड़ी खुशी है कि जी दोबारा से बसंत बहाल हो गई है। अब वही रौनकें दोबारा से लगेंगी जो रात भर जागने का होता था, दिन भर पतंगबाजी होती थी। शहरी कहते हैं हम चाहते हैं बसंत हो, मगर धाती डोर बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, वरना ये खुशी गम में तब्दील हो जाती है। बसंत अच्छी है मगर सिक्योरिटी के बगैर नहीं, जाने कीमती है, इंतजाम बेहतर होना चाहिए। फील तो हम अच्छा कर रहे हैं, लेकिन अगर जो धाती डोर है जिसे ऊनी डोर जिसे कहा जा रहा है आजकल, उस लिहाज से देखा जाए तो बहुत गलत है। हाँ, अगर पीछे की निस्बत उसी तरह त्यौहार मनाया जाए। एक दफ़ा मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने जब फर्स्ट वॉल स्ट्रीट वगैरह ये बने थे, इधर इसी माम के ऊपर बसंत करवाई थी, जश्न बहारा जिसे कहा जाता है। मैं खुद शामिल हुआ था इसके ऊपर, हमें इनविटेशन कार्ड आया था। यकीन करें उस देख के हमारा दिल खुश हो गया था, बहुत अच्छा किया था। वो दिन आज तक नहीं दोबारा आया। हुकूमत ने इक़दाम किए हैं, धाती डोर वगैरह पे पाबंदी है। तो पहले तो बहुत ज़्यादा इंतजाम होते थे इस हवाले से, मगर इस दफ़ा देखें क्या होता है। तो यही है, उम्मीद है कि कोई नुकसान ना हो, किसी इंसान नुकसान ना हो, जानो माल का नुकसान ना हो किसी। दूसरी जानिब हुकूमत ने ऐलान किया है कि बसंत के दौरान मुकम्मल सिक्योरिटी प्लान होगा। पतंग फरोशों की रजिस्ट्रेशन, पुलिस की इजाफी नफरी और धाती डोर के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी बनाई है। बसंत की वापसी के साथ लाहौर एक बार फिर अपने रंग तलाश करने को तैयार है। ये त्यौहार खुशियों का होगा या परेशानियों का, ये तो इंतजामात पर मुनहसर है। फिलहाल सिर्फ एक सवाल है कि लाहौर अपनी उड़ान भरने को तैयार है। कैमरामैन साकिब भट्ट के साथ अफिया रिजवान, लाहौर। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना है। आप देखते रहिए सिटी 40।